बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात करेंगे बीएसपी की एक लेटेस्ट अपडेट के बारे में। और बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जिनको अब नाहल किया जा रहा है। सिर्फ दो किस्म के ऐसे घराने होंगे जिनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पूरी पेमेंट मिलेगी और 3 साल तक ये लोग यहाँ पर इमदाद लेंगे। बाकी तमाम लोगों को यहाँ पर नाहल कर दिया जाएगा, उनको 1 रुपया भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से नहीं मिलेगा। तो इसमें कौन से ऐसे घराने हैं जो अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से निकाले जा रहे हैं और कौन से ऐसे दो किस्म के घराने हैं जिनको फौरी तौर पर अब नई जो किस्त है वो मिल जाएगी। और ये किस्त आप जैज़ कैश इजी पैसा से लेना चाहते हैं तो इसका तरीक़ेकार क्या है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि हमने सुना है कि हुकूमत की तरफ से जैज़ कैश और इजी पैसा का जो बैंक है उसके साथ मुआहदा किया गया है। अगर हम अपना बैंक अकाउंट बनवा लें जैज़ कैश या इजी पैसे का तो क्या हुकूमत की तरफ से ये रकम बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो इसके बारे में भी मालूमात आप लोगों को देंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर यही बताऊँगा कि बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जो अपनी गलती की वजह से यहाँ पर नाहिल हो रहे हैं, अपनी गलती की वजह से यहाँ से निकाले जा रहे हैं। और इन गलतियों की हम निशानदाही भी करेंगे ताकि आप लोग ये गलती ना करें और आप लोग बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में पहले की तरह यहाँ पर पेमेंट लेते रहें। हमें आप लोगों का बहुत ज़्यादा एहसास है। हम जानते हैं पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ रही है और मसलसल महंगाई में इजाफा हो रहा है और साथ में बेरोज़गारी बढ़ रही है और ऐसे हालात में आवाम के लिए बहुत मुश्किलात है। और हमें इस चीज़ का भी एहसास है कि बिजली के जो बिल हैं वो बहुत ज़्यादा आते हैं। तो खुदारा हम हुकूमत से तो यही रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि बिजली की जो कीमत है इसको कम किया जाए और पाकिस्तान के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार के जो मौके हैं वो यहाँ पर कायम किए जाएं। और बाकी अल्लाह निगहबान। और यहाँ पे मैं आपको सिर्फ 3 चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ जो मैंने आपको बताई हैं। सबसे पहले तो ये कि आप किस गलती की वजह से यहाँ पर नाहिल हो जाते हैं। मैंने बारहा आप लोगों को बताया कि मेरे भाई मेरी बहन ये गलती ना करें। अगर आप ये वाली गलती करेंगे तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जो लोग बैठे हैं उन्होंने आपका कोई एहसास नहीं करना, उन्होंने आपको निकाल देना है, फिर बीएसपी प्रोग्राम से आपको पेमेंट नहीं मिलेगी। और यही चीज़ मैंने आपको बताई थी कि आप जब शिकवा करते थे कि मेरे सामने वाला जो घर है उसको पैसे मिल रहे हैं, हमें पैसे नहीं मिल रहे, हमारे जो पड़ोसी हैं उनको पैसे मिल रहे हैं, हमें पैसे नहीं मिल रहे, तो हमारे रिश्तेदार को मिल रहे हैं, हमें नहीं मिल रहे, जबकि हम गरीब हैं उनके हालात बेहतर है। तो अब ऐसा नहीं होगा। अब हुकूमत ने लिस्टें तैयार कर ली हैं, लिस्टें रेडी हैं। अब यहाँ पे नोटिस भी जा रहे हैं। ये बात मैं आपको बता रहा हूँ, ये किसी को ने नहीं बताई होगी। हुकूमत की तरफ से नोटिस भी भेजे जा रहे हैं। और ये नोटिस किन लोगों को आ रहे हैं? उन लोगों को जो सरकारी मुलाजिम थे, सरकारी जॉब भी करते थे और उसके बाद उन्होंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे भी लिए हैं। तो ऐसे लोगों से हुकूमत ने कहा है कि ना सिर्फ आपके पैसे बंद होंगे बल्कि आपको ये पैसे जितने भी आपने लिए हैं, 1 लाख ले लिया, 70,000 ले लिए, 30,000 ले लिए, ये पैसे भी आपको बीएसपी के जो बैंक अकाउंट है उनमें जमा करवाने होंगे। तो बहुत ज़्यादा सख्ती की जा रही है और इसी वजह से बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो नाहिल हो रहे हैं। नाहिल होने की सबसे बड़ी वजह आपकी अपनी गलती है। मैं तो हमेशा से आपको ये कहता हूँ कि अगर आप वाकई ही गरीब हैं तो फिर जाकर आप सर्वे करवाएं ताकि आपको बीएसपी प्रोग्राम में पैसे मिल सके। अगर आपके हालात बेहतर हैं तो फिर आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आपकी क्या क्या गलतियाँ हैं इनको नोट कर लें। नंबर 1, हुकूमत ने आप लोगों को ये बताया हुआ है जो टैक्स दहींदगान है, जो लोग टैक्स पे करते हैं वो हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल नहीं करते। लेकिन मोस्टली जो लोग हैं वो गलती ये करते हैं कि टैक्स पेयर बन जाते हैं। अब टैक्स पेयर कैसे बन जाते हैं? लोग कहते हैं कि हमने तो टैक्स दिया नहीं। आपकी जो गलती है वो ये है कि आप फाइलर बन जाते हैं। जो लोग फाइलर बनते हैं ना वो टैक्स पेयर होते हैं, वो टैक्स पे करते हैं, ठीक है। उनके ज़िम्मे होता है कि आपने टैक्स पे करना है। आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदनी है या कोई और ऐसा काम करना है तो उसके लिए आप खुद को फाइलर करवा लेते हैं और फिर उसके बाद ऐसे लोगों के जो पैसे हैं वो बंद कर दिए जाते हैं, क्योंकि ये इंतहाई गरीब ख़ानदानों के लिए प्रोग्राम शुरू किया गया है। तो मिडिल फैमिली के जो लोग हैं वो फिर इसमें शामिल नहीं हो पाते। और दूसरी जो गलती है वो ये है, मैंने आपको बताया था कि बैंक अकाउंट आप बनवा लेते हैं। बैंक अकाउंट बनवाने के बाद आप उसमें 1 लाख 2 लाख रुपए की रकम रख देते हैं, जिसकी वजह से आप लोग नाहिल हो जाते हैं। और तीसरी सबसे बड़ी जो गलती है ना वो ये है, हुकूमत ने आपको कहा कि आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में अपने सर्वे को अपडेट करवाएं। आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में
اپنا جو سروے ہے وہ اپڈیٹ نہیں کروایا، کس وجہ سے کہ ہم نااہل ہو جائیں گے یا ہم کو پیسے نہیں مل پائیں گے، تو اور ہو سکتا ہے کہ ہمارے حالات بہتر ہیں تو شاید ہمارا نام نہ آئے، تو اس ڈر سے اگر آپ سروے نہیں کروائیں گے تو آپ پھر بھی پیسے تو نہیں لے سکیں گے، پھر بھی آپ کو نااہل کیا جائے گا۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ جائیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر اور ابھی سروے کروائیں تاکہ آپ کے پیسے بند ہونے سے بچ جائیں۔ 36 لاکھ خواتین کو نکالا جا رہا ہے، جو لوگ سروے نہیں کروائیں گے نا اب اس کے بعد ان کو پیسے بالکل نہیں ملیں گے۔ تو آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی، اگر آپ کو میسج آیا ہے کہ آپ اپنا سروے کروائیں 8171 سے تو آپ کو سروے کروانا چاہیے۔ اگر آپ پیسے لینے کے لیے جاتے ہیں وہاں پر جو ریٹیلر والے بیٹھے ہوتے ہیں HBL کی جن کے پاس مشینیں ہوتی ہیں، الفلاح کی یا دیگر جو بینک ہے جن سے حکومت نے معاہدے کیے ہوئے ہیں کہ آپ لوگوں کو پیسے دے، وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ کی جو پیمنٹ ہے وہ ہولڈ میں چلی گئی ہے یا آپ کو پیمنٹ ابھی نہیں ملے گی، آپ کو پہلے سروے کروا کے آنا ہے، تو پھر آپ کو سروے کروانا پڑتا ہے۔ تو اسی لیے ایسی صورتحال سے بچنے کے لیے کہ آپ کے پیسے بند ہوں اور اس کے بعد پھر 3 سال تک آپ کو پیسہ 1 روپیہ نہیں ملنا۔ اب جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں لوگ نااہل ہوں گے جو پہلے پیسے لیتے رہے ہیں اور اس کے بعد اب دوبارہ انہوں نے سروے اپڈیٹ کروایا، اس کے بعد وہ نااہل ہو گئے، تو 3 سال تک آپ کو 1 روپیہ بھی نہیں ملنا۔ میں آپ کو وہ باتیں بتا رہا ہوں جو سچی ہیں، 3 سال تک پھر وہ پیسے نہیں لے سکیں گے۔ لیکن میں نے ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائی ہے جس میں میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں کیسے سروے کروانا ہے، کیسے آپ نے سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ اگر آپ اس کے مطابق سروے کرواتے ہیں نا تو یقینی بات ہے آپ کو فائدہ ہوگا، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ لوگ اہل ہوں گے۔ بہت سارے لوگوں نے ہماری وہ ویڈیو دیکھی اور اس کے مطابق انہوں نے سروے کروایا، اس کے بعد انہوں نے الحمدللہ کہا اور ہمارا شکریہ بھی ادا کیا کہ آپ نے جو فارمولہ بتایا تھا ہم نے اس کو مد نظر رکھا، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے جا کے سروے کروا لیا اور ہمارے پیسے آ گئے۔ تو آپ بھی یہ سروے کروائیں، اگر آپ نے ابھی تک اپڈیٹ نہیں کروایا تو آپ کو کروانا پڑے گا اور لازمی کروائیں، تو پھر آپ کو یہاں پر پیسے ملیں گے۔ اس میں صرف 2 قسم کے خاندان بچیں گے، باقی سب نااہل ہو جائیں گے۔ نمبر 1 جن کا غربت کا سکور 32 سے کم ہے وہ سارے ایلیجیبل ہے۔ جو 25 کا بھی کہا گیا تھا نا ابھی کیا نہیں حکومت نے، اگر حکومت 25 کر دیتی نا تو یہاں پہ 40 سے 50 لاکھ خاندان ویسے ہی اڑ جاتے، پھر ان کو یہاں پر پیسے ملنے ہی نہیں تھے۔ حکومت نے 32 ہی PMT سکور رکھا ہوا ہے، 32 سے نیچے والے جو لوگ ہیں وہ یہاں پر اہل ہیں اور پیسے لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ کہ جن لوگوں نے اب 2024 کے سٹارٹ کے اندر سے ہی سروے کروا لیا تھا تو ان کی کوئی قسط نہیں رکی، ان کو یہاں پر پیسے مل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اب بس آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے وہ ویڈیو دیکھنی ہے کہ کس طریقے سے حکومت سروے کر رہی ہے اور آپ کو کیسے جوابات دینے چاہیے۔ میں نے نا سوالات کے وہاں پر جوابات بھی بتائے ہوئے ہیں کہ آپ نے یہ سوالات کے جوابات دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ نے وہ دیکھنی ہے نا جب ویڈیو، تو اس میں نے ساتھ میں مینشن کیا ہوا ہے کہ یہ پہلا کویشچن، یہ دوسرا کویشچن، یہ تیسرا کویشچن ہے۔ 63 سوال آپ سے پوچھے جاتے ہیں اور ان کی روشنی میں آپ کا PMT جو سکور ہے وہ مقرر کیا جاتا ہے کہ آپ غریب ہے یا نہیں ہے، تو وہ اپنے کام لازمی کرنا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ PSER کا سروے بھی شروع ہو چکا ہے۔ PSER سروے میں آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ فی الحال تو الگ رکھا جائے گا، فی الحال یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں کیا جائے گا، لیکن حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ ہم پنجاب کے اندر سروے نہ کروائیں، PSER کی رجسٹریشن کروا لیں اور یہ ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کو ڈیٹا دے دیں اور اس کی بنیاد پر اہل اور نااہل کر دیں۔ تو دونوں جگہ آپ نے احتیاط سے اب کام لینا ہے۔ اس سروے میں جب شامل ہوں تو تب بھی آپ نے وہی سوالات کے جوابات دینے ہیں، جب پنجاب والے میں شامل ہوں تب بھی آپ نے وہی جوابات دینے ہیں، پھر جا کر آپ اہل ہوں گے۔